बादशाह की किताब का आपको पहला हिस्सा कैसा लगा? पुराने अहदनामा से आपने क्या सीखा? अहदनामा के मायने है मुआहिदा या अहद। नए अहदनामा के सहाइफ देने से पहले बहुत अरसा पहले खुदा ने कहा, देख वो दिन आते हैं जब मैं नया अहदनामा बांधूंगा। खुदा ने पहले अहद में अपने लोगों पर अपनी पाकीज़गी और इनके गुनाहों को जाहिर करने के लिए बहुत से कवानीन दिए। उसने आने वाले नजात दहिंदा की बहुत सी तशबीहात और पेशन गोइयाँ भी उनको दी। पुराने अहदनामा में नबियों ने पेशन गोई की थी कि मसीह बादशाह आएगा, लेकिन नए अहदनामा में हम पढ़ते हैं मसीह बादशाह आ चुका है। नया अहदनामा खुशखबरी पर मुश्तमिल है। इब्रानी ज़ुबान में इसे अंजील कहा जाता है। दोनों अल्फाज का मतलब खुशी की खबर है। अंजील का आगाज उन अल्फाज से होता है, यस्सु मसीह इब्ने दाऊद बादशाह, इब्ने अब्राहम का नस्बनामा। अब्राहम से इजहाक पैदा हुआ, इजहाक से याकूब पैदा हुआ। सहाइफ में अब्राहम से यस्सु तक नसबनामे की नाम बा नाम एक अटूट जंजीर महफूज है। खुदा कौमों को बरकत देने के लिए अब्राहम के सिलसिला नसब से नजात दहिंदा भेजकर अपना वादा पूरा करेगा। नए अहदनामा में अंजील की 4 कुतब शामिल हैं। 4 क्यों? सिर्फ एक क्यों नहीं। पुराने अहदनामा में खुदा ने मूसा से कहा, एक ही गवाह बस नहीं बल्कि 2 गवाहों या 3 गवाहों से कहने से बात पक्की समझी जाए। अपने पैगाम और वाक़या की तहकीक के लिए खुदा ने सिर्फ 2 या 3 नहीं बल्कि 4 लोगों को मसीह की ज़िंदगी के बारे में 4 अलग अलग अंदाज से तहरीर लिखने के लिए चुना। उनके नाम मत्ती, मरकस, लूका और यूहन्ना हैं। जैसे 4 न्यूज़ रिपोर्टर एक वाक़या के मुतालिक बताते हैं, हर कोई एक ही वाक़या बयान करता है मगर 4 मुख्तलिफ नुक्ता नज़र से। नए अहदनामा में 27 कुतब हैं। अमाल की किताब लूका ने लिखी है जो बताती है कि मसीह ने जब अपना मिशन मुकम्मल कर लिया तो उसके बाद क्या हुआ। खुदा ने पालूस, साबका शिद्दत पसंद, याकूब और यहूदा यस्सु के सौतेले भाई और पतरस और यूहन्ना मछेरों को बाकी नया अहदनामा तहरीर करने पर उभारा। हर किताब बादशाह और उसके मंसूबे को उस प्यार करने वालों पर ज्यादा से ज्यादा जाहिर करती है। अब उसकी बाकी कहानी कुछ यूं थी। हजारों साल की तैयारी के बाद अब वक्त था। खुदा दुनिया में मौदा मुनज्जी मसीह बादशाह को भेजने वाला था। लेकिन वो कौन होगा? वो कैसे आएगा? यहूदिया के बादशाह हेरोदिस के ज़माना में जबराइल खुदा की तरफ से गलील के एक शहर जिसका नाम नासरत था एक कवारी के पास भेजा गया जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक फर्द यूसुफ नामी से हुई थी। उस कवारी का नाम मरियम था। फरिश्ता ने कहा, ए मरियम खौफ ना कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है। खुदा तेरे साथ है, तू हामला होगी और तेरा बेटा होगा, उसका नाम यस्सु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा और खुदावन खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। मरियम ने फरिश्ता से कहा, ये क्यों कर होगा जबकि मैं मर्द को नहीं जानती। और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा, रूहुल कुद्स तुझ पर नाजिल होगा और हक ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी और उस सबब से वो मालूदे मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। जबराइल ने यस्सु को खुदा का बेटा क्यों कहा? कुछ लोगों के ख्याल में इस इस्तिलाह का मतलब ये है कि खुदा ने एक बीवी की और यूं एक बेटे का बाप बना। इसका ये मतलब हरगिज नहीं। अगर आपका ताल्लुक बरे सगीर अफ्रीका से होता तो लोग आपको अफ्रीका का बेटा कहते। इसका मतलब ये कि अफ्रीका ने शादी की और उसका बेटा पैदा हुआ।
نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ افریقہ سے آئے ہیں۔ مسیح خدا کا بیٹا کہلاتا ہے کیونکہ وہ خدا سے ہے۔ وہ آدم کے تباہ حال گھرانے میں آیا، لیکن اس کا وجود اس سے نہ تھا۔ وہ خدا کا کلام، جان اور بیٹا ہے۔ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا۔ یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا۔ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں۔ اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوتی۔ اور کلام مجسم ہوا اور زمین پر ہمارے درمیان رہا۔ وہ فضل اور سچائی سے معمور تھا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے بیٹے کا جلال۔ آپ کو یاد ہوگا جس دن آدم نے ممنوع پھل کھایا، خدا نے ایک وعدہ کیا تھا۔ خدا نے اعلان کیا تھا کہ ایک عورت کی اولاد سانپ کے سر کو کچلے گی۔ جس اولاد کا وعدہ کیا گیا تھا اب وہ کنواری لڑکی کے پیٹ میں تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ وہ کس طرح سانپ کے سر کو کچلے گا۔ مریم یوسف سے ہو گئی تھی، جو شمالی فلسطین کے سرحدی قصبے ناصرت میں بڑا ہی تھا۔ مریم اور یوسف دونوں یہودی تھے جن کا شجرہ نسب داؤد بادشاہ سے اور پیچھے ابراہم سے ملتا تھا۔ یوسف ولی عہد شہزادہ ہو سکتا تھا، لیکن اس کے ملک پر روم کی حکومت تھی۔ رومی سپاہی سڑکوں پر گشت کیا کرتے، بغاوت کے شک میں یہودیوں کو گرفتار کیا جاتا اور صلیب دیا جاتا تھا۔ محصول لینے والے لوگوں کو لوٹ رہے تھے۔ زندگی بہت تلخ تھی، لیکن یوسف پرجوش تھا کہ وہ جلد ہی وہ مریم کو اپنی بیوی بنا لے گا۔ شادی کے بعد اکٹھے رہنے کے لیے اس نے بڑی محنت سے وہ جگہ تیار کی تھی، اور پھر ایک دن اسے یہ خبر سن کر انتہائی دھچکا لگا کہ مریم حاملہ تھی۔ آپ کے خیال میں یوسف نے کیا محسوس کیا ہوگا؟ یوں لگا جیسے مریم نے اس کے ساتھ بے وفائی کی۔ یوسف کا دل ٹوٹ گیا، مگر وہ چاہتا تھا کہ صحیح کام کرے، بس اس نے خاموشی سے منگنی توڑنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ وہ مریم کو بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد۔ فرشتہ نے کہا، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ خداوند نے نبی کی معرفت جو کہا تھا وہ پورا ہو کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام ایمینول رکھیں گے، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ یوسف کا غم خوشی میں بدل گیا۔ کیا اعزاز تھا! مریم مسیح موعود کی ماں ہوگی اور خود یوسف اس بچہ کا قانونی سرپرست ہوگا۔ پاک مسیح کی ماں بشر ہوگی مگر باپ بشر نہیں۔ اس کا نام یسوع ہوگا، جس کا مطلب ہے خداوند بچاتا ہے یا پھر صرف نجات دہندہ۔ یوسف نے جاگ کر ویسا ہی کیا جیسا خداوند کے فرشتہ نے اسے حکم دیا تھا۔ وہ اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک کہ اس کے بیٹا نہ ہوا، اور یوسف نے اس کا نام یسوع رکھا۔ ان سب باتوں میں خدا کا ہاتھ تھا۔ سات سو سال پہلے میکا نبی نے پیشن گوئی کی تھی کہ مسیح بادشاہ داؤد بادشاہ کے قدیم شہر بیت لحم میں پیدا ہوگا، لیکن اس میں ایک مسئلہ تھا۔ مریم اور یوسف ناصرت میں رہتے تھے، جو شمال کی طرف 3 دن کا سفر تھا۔ تو صحیفہ کس طرح پورا ہوگا؟ سب کچھ خدا کے اختیار میں تھا۔ جب مریم کے واضح حمل کا وقت آ پہنچا تو رومی بادشاہ کیسر اگستس کی طرف سے یہ حکم جاری ہوا کہ سب لوگ محصول ادا کرنے کے لیے اپنے نام لکھوائیں، اپنے اپنے شہر کو لوٹ جائیں۔
پس یوسف اور پورے دنوں کی حاملہ مریم ناصرت سے بیت لحم کو لوٹ گئے۔ اور جب وہ وہاں تھے تو بچے کے پیدا ہونے کا وقت آ پہنچا اور اس کے پہلوٹا بیٹا پیدا ہوا۔ اس نے اس کو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا، کیونکہ ان کے واسطے سرائے میں جگہ نہ تھی۔ اور بیت لحم محصول کے لیے اسم نسوئی کا شہر تھکے ماندے مسافروں سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ ایسے میں مؤودہ بچہ عورت سے پیدا ہوا۔ انجیل میں اس واقعہ کو بہت صفائی سے بیان کیا گیا ہے۔ اس کا اکلوتا بیٹا پیدا ہوا۔ ماں کی طرف سے یہ نومولود مریم کا بیٹا تھا، لیکن باپ کی طرف سے وہ خدا کا ابدی بیٹا تھا۔ یہ وہی کلام جس سے خدا نے دنیا تخلیق کی، اور آگ سے جلتے کوہ سینا کی گرجدار آواز اب اس بچے کی دھیمی پکار میں سنی جا سکتی تھی۔ وہ کہاں پیدا ہوا؟ کسی بادشاہ کے محل میں نہیں، کسی ہسپتال میں نہیں، اور نہ ہی کسی راہ گزر کے سرائے میں۔ آسمانوں کا بادشاہ وہاں پیدا ہوا جہاں برے پیدا ہوتے ہیں، ایک باڑے میں، اور چرنی اس کا بستر تھا۔ یہ سب خدا کے منصوبے کا حصہ تھا، کیونکہ تم ہمارے خداوند یسوع مسیح کے فضل کو جانتے ہو کہ وہ اگرچہ دولت مند تھا مگر تمہاری خاطر غریب بن گیا، تاکہ تم اس کی غریبی کے سبب سے دولت مند ہو جاؤ۔ لیکن کیا خداوند اپنے بیٹے کی آمد کے اعزاز میں کسی تقریب کا اہتمام نہیں کر سکتا تھا؟ اس نے کیا۔ خدا نے مسیح کی زمین پر آنے کی خبر سب سے پہلے کس کو دی؟ کسی بادشاہ کو، امیر اور مشہور ہستی کو، مذہبی رہنما کو؟ نہیں، یہ برکی خبر سب سے پہلے غریب چرواہوں نے سنی، جو یروشلم میں ہیکل کے مذبح پر قربانی چڑھانے کے لیے برے پالتے تھے۔ اسی علاقہ میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا، اور خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا، اور وہ نہایت ڈر گئے۔ مگر فرشتہ نے ان سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو سب لوگوں کے واسطے ہوگی۔ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے، تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ اور یکا یک اس فرشتہ کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی، عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہے صلح۔ جب فرشتے ان کے پاس سے آسمان پر چلے گئے تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ ہم بیت لحم کو چلیں اور یہ بات جو ہوئی ہے اور جس کی خداوند نے ہم کو خبر دی ہے دیکھیں۔ پس انہوں نے جلدی جا کر مریم اور یوسف کو دیکھا اور اس بچہ کو چرنی میں پڑا پایا، اور انہوں نے دیکھ کر وہ بات جو بچہ کے حق میں کہی گئی تھی مشہور کی، اور سب سننے والوں نے ان کی باتوں پر جو چرواہوں نے بتائیں تعجب کیا۔ چرواہوں کے پاس سنانے کو کیا کہانی تھی؟ نجات دہندہ پیدا ہوا ہے، ہم نے اسے دیکھا ہے، ہم نے اسے چھوا ہے، فرشتوں نے بتایا تھا، وہ مسیح خداوند ہے۔ فرشتوں کے لشکر نے آسمان کو گیتوں سے بھر دیا تھا، اور وہ رات دن کی طرح مسیح آ گیا ہے، وہ یہاں ہے، وہ یہاں ہے۔ زیادہ لوگوں نے نہیں،
حالانکہ کچھ لوگوں نے چرواہوں کے پیغام کا یقین کیا، لیکن مانے یا نہ مانے، وہ بادشاہ جس کی پیدائش نے تاریخ کو دولت کر دیا انسانوں میں آ چکا تھا۔ جب 8 دن پورے ہوئے اور اس کے ختنہ کا وقت آیا تو اس کا نام یسوع رکھا گیا، جو فرشتہ نے اس کے رحم میں پڑنے سے پہلے رکھا تھا۔ باڑے میں مسیح کی پیدائش کے بعد یوسف نے اپنے چھوٹے سے گھرانے کے لیے رہنے کا ایک مناسب انتظام کیا۔ ایک دن کچھ پرجوش مجوسی دانا جو ستاروں کا علم رکھتے تھے یروشلم میں آئے۔ یہ افراد ایک خاص ستارے کی رہنمائی میں بہت دور فارس سے اس نومولود بادشاہ کی تلاش میں آئے تھے۔ ان مجوسیوں کا ایک ہی سوال اور ایک ہی مقصد تھا، یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے کہاں ہے؟ کیونکہ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم اسے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ یہ سن کر ہیرودیس بادشاہ اور اس کے ساتھ یروشلم کے سب لوگ گھبرا گئے، اور اس نے قوم کے سب شرع کے عالموں کو جمع کر کے ان سے پوچھا کہ مسیح کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے۔ یہودیہ کے بیت لحم میں، انہوں نے جواب دیا، کیونکہ نبی کی معرفت یوں لکھا گیا ہے۔ اس پر ہیرودیس نے مجوسیوں کو چپکے سے بلا کر کہا، جا کر اس بچے کی بابت ٹھیک ٹھیک دریافت کرو، اور جب وہ ملے تو مجھے خبر دو تاکہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں۔ وہ بادشاہ کی بات سن کر روانہ ہوئے، اور دیکھو جو ستارہ انہوں نے پورب میں دیکھا تھا ان کے آگے آگے چلا، یہاں تک کہ اس جگہ کے اوپر جا کر ٹھہر گیا جہاں وہ بچہ تھا۔ وہ ستارے کو دیکھ کر نہایت خوش ہوئے۔ اور اس گھر میں پہنچ کر بچے کو اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا اور اس کے آگے گر کر سجدہ کیا۔ اور اپنے خزانے کھول کر سونا اور لوبان اور مر اس کو نظر کیا، اور ہیرودیس کے پاس پھر نہ جانے کی ہدایت خواب میں پا کر دوسری راہ سے اپنے ملک کو روانہ ہوئے۔ اور جب وہ روانہ ہو گئے تو خداوند کے فرشتہ نے یوسف کو خواب میں دکھائی دے کر کہا، اٹھ، بچے اور اس کی ماں کو لے کر مصر کو بھاگ جا، اور جب تک کہ میں تجھ کو نہ کہوں وہیں رہنا، کیونکہ ہیرودیس اس بچے کو تلاش کرنے کو ہے تاکہ اسے ہلاک کرے۔ ہیرودیس نے اس بچے کو ہلاک کرنے کی کوشش کی۔ یروشلم کے لوگوں نے اسے نظر انداز کیا، لیکن وہ مجوسی جنہوں نے تپتے ریگستان کو پار کیا اسے پا لیا، اسے سجدہ کیا اور اسے بادشاہ کے شایانہ شان تحفے دیے، سونا، لوبان اور لاش کو لگانے والا قیمتی مسالہ۔ مردے کو لگانے والا مسالہ کیوں؟ کیا یہ مجوسی جانتے تھے یسوع مرنے کے لیے پیدا ہوا ہے؟ فرشتے سے ہدایت پا کر یوسف نے مریم اور بچہ یسوع کو لیا اور مصر روانہ ہو گیا، اور ظالم ہیرودیس کے مرنے تک پناہ گزینوں کی طرح وہیں رہے۔ جب ہیرودیس مر گیا تو خداوند کے فرشتہ نے مصر میں یوسف کو خواب میں دکھائی دے کر کہا، اٹھ، اس بچے اور اس کی ماں کو لے کر اسرائیل کے ملک چلا جا، کیونکہ جو بچے کی جان کے خواہاں تھے وہ مر گئے۔ اس سے ایک اور قدیم پیشن گوئی جو خداوند نے اس سے کی تھی وقوع پذیر ہوئی، میں نے اپنے بیٹے کو مصر بلایا۔ پس یوسف اور مریم یسوع کو ناصرت لے گئے، جہاں وہ اپنے رضائی بھائیوں اور بہنوں کے ہمراہ پروان چڑھا۔
यीशु कई तरह से दूसरे बच्चों की मानंद था। वो खाता था, सोता था, खेलता था, पढ़ता था और काम सीखता था। लेकिन दूसरी जानिब वो दूसरे बच्चों से मुख्तलिफ था। कभी खुदगर्जी नहीं करता था, अपने वालिदैन की इज्जत करता था, झूठ नहीं बोलता था, हमेशा अपने आसमानी बाप को खुश रखता था। वो पाक और बेहया और बेदाग और गुनाहगारों से जुदा था। तारीख में सिर्फ यीशु वाहिद कामिल बच्चा है। कामिल होने का ये मतलब हरगिज नहीं कि उसे कभी चोट नहीं लगी या फिंसी नहीं निकली। इसका मतलब है कि उसकी फितरत कामिल थी। वो कामिल तौर पर पाक और नेक था। वो कुदरत और हिकमत में कामिल था। लेकिन मरियम के पेट में पड़ने से पहले उसने खुद को जरा महदूद कर लिया था ताकि इंसानों में इंसानों की तरह रह सके। यीशु हिकमत और कदोकामत और खुदा और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। जब यीशु 12 बरस का था, यीशु अपने वालिदैन के साथ कुर्बानी की सालाना ज़ियाफत के लिए, जो फसह कहलाती है, नासरत से यरूशलेम गया। जब उसके लड़कपन के दोस्त उस बड़े शहर में घूमते फिरते थे, यीशु हफ्ता भर हैकल के सहन में उस्तादों के साथ बैठता, उनकी बातें सुनता और उनसे सवाल किया करता था। जितने उसकी सुन रहे थे, उसकी समझ और उसके जवाबात से दंग थे। हैकल वो जगह थी जहां लोगों के गुनाहों की खातिर मज़बा पर बर्रे जलाए जाते थे। लड़का यीशु वो बात समझ गया था जो आलिम भी ना समझ सके। वो कुर्बानी का आखिरी बर्रा होने आया था। बैतलहम में यीशु की पैदाइश को 30 बरस हो चुके थे। कैसर अगस्तिस मर चुका था। उसका सोतेला बेटा कैसर तबरेज रोम पर हुकूमत करता था। हेरोदिस अंतपास गलील का हुक्मरान था। पेंतस पलातस यहूदियों का हाकिम था और एक नया नबी फलस्तीन में नबूवत कर रहा था। उन दिनों यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आया और यहूदिया के बियाबान में ये मुनादी करने लगा, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। ये वही है जिसका जिक्र यसाया नबी की मार्फत यूं हुआ कि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज आती है, खुदावन की राह तैयार करो और उसके रास्ते सीधे बनाओ। ये यूहन्ना ऊंट के बालों की पोशाक पहने और चमड़े का पटका अपनी कमर पर बांधे रहता था और उसकी खुराक टिड्डियां और जंगली शहद थी। जब उस दौर के बहुत से लोग उम्दा रेशमी लिबास पहनते और बेहतरीन खुराक खाते थे, यूहन्ना सादगी से रहता था। वो शख्स एक मिशन पर था। यूहन्ना बादशाह का नकीब था। सैकड़ों साल पहले 2 नबियों यसाया और मलाकी ने आने वाले नबी के बारे में लिखा था जो मसीह बादशाह की आमद का ऐलान करेगा। वो नबी यूहन्ना था। जैसा कि पहले नबी पेशनगोई कर चुके थे कि मुकर्ररा वक्त पर मौदा नजात दहिंदा जमीन पर आएगा, यूहन्ना ने मुनादी की कि वो वक्त आ चुका है, मुनज्जी आ गया है। लोगों के हजूम रेले की मानिंद सहरा में यूहन्ना की बातें सुनने उमड़ आए। जो लोग अपने गुनाहगार होने और एक मुनज्जी की जरूरत का इकरार कर लेते थे, वो दरियाए यर्दन में बपतिस्मा पाते थे। इस तरह वो मसीह पर अपने ईमान का इजहार करते थे जो उनके गुनाहों का भारी कर्ज चुकाएगा और उनको अपनी रास्तबाजी का लिबास पहनाएगा। कई दिन, कई हफ्ते यूहन्ना उस आसमानी नजात दहिंदा के बारे में बताता रहा जिसका लंबे अरसे से इंतजार था कि मैं उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं। वो तुमको रूल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। फिर एक दिन वो मुनज्जी पहाड़ के ऊपर हजूम से गुजरकर उस जगह आ गया जहां यूहन्ना बपतिस्मा दे रहा था। यूहन्ना ने यीशु की तरफ इशारा करके कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। यूहन्ना ने यीशु को खुदा का बर्रा क्यों कहा? अगर आप जानते हैं, यूं तो फिर आप बादशाह का मिशन भी जानते हैं।
یسوع نے یوحنا سے کہا مجھے بپتسمہ دے۔ یوحنا نے اعتراض کیا کیونکہ مسیح بادشاہ آسمان پر سے آیا تھا، اسے توبہ کی ضرورت نہیں تھی۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا اب تو ہونے ہی دے، ہمیں اسی طرح ساری راست بازی پورا کرنا مناسب ہے۔ پس یوحنا نے یسوع کو بپتسمہ دیا۔ بپتسمہ لے کر یسوع نے ظاہر کر دیا کہ اس کا تعلق انسانی گھرانے سے ہے جسے وہ بچانے آیا ہے۔ اور یسوع بپتسمہ لے کر فی الفور پانی کے پاس سے اوپر آ گیا، اور دیکھو آسمان کھل گیا، اور اس یوحنا نے خدا کے روح کو کبوتر کی مانند اترتے اور اس پر آتے دیکھا تھا۔ اور دیکھو آسمان سے ایک آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ جیسا کہ تخلیق کے پہلے دن تھا، خدا کی پیچیدہ اکائی دوبارہ ظاہر ہوئی، حتیٰ کہ جس طرح خدا اس کے روح اور کلام نے ایک ہو کر دنیا کو تخلیق کیا، اسی طرح اب وہ اس کو بچانے کے لیے ایک ہو کر کام کرنے کو تھے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا روح جو ابتدا میں پانیوں پر جنبش کرتا تھا، یسوع پر نازل ہوا۔ ہم خدا کے بیٹے اس کلمے کو جس نے دنیا تخلیق کی دریا سے باہر نکلتے دیکھتے ہیں۔ ہم باپ کو آسمان پر سے آواز دیتے سنتے ہیں۔ گزشتہ 30 برس سے یسوع عوام کی آنکھوں سے اوجھل گمنامی میں رہا تھا، لیکن اس کا آسمانی باپ اس کی سوچ کول اور فعل کو دیکھتا تھا، اور اپنے بیٹے کی زندگی کے بارے میں خدا کا فیصلہ کیا تھا؟ اس سے میں بہت خوش ہوں۔ تمام انسانی تاریخ میں یسوع واحد شخص تھا جس نے ہر کام خدا کی مرضی کے مطابق کیا، ہر کام ہمیشہ کامل طور پر۔ یسوع نے وہ کام کیا جو آدم نہ کر سکا، خدا کی شبیہ کو ظاہر کیا، مگر ظاہر کرنے سے کہیں زیادہ کام کیا، وہ خود شبیہ تھا۔ اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے حصہ پا حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے۔ بیٹا اس کے جلال کا پرتو اور تو اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے۔ چاہ عجب کے بعد میں یسوع نے کہا میں اور باپ ایک ہیں۔ یسوع کامل بیٹا ہے۔ شیطان اس کامل انسان کی اپنی بادشاہی میں رہنے سے خوش نہ تھا، لیکن ابلیس کی ایک حکمت عملی ہے۔ جس طرح اس نے پہلے انسان کو گناہ کی آزمائش میں ڈالا، اب وہ اس آدمی کو گناہ پر آمادہ کرنے کی کوشش میں تھا۔ جس طرح شیطان نے آدم کو اپنے قبضہ میں کر لیا تھا اور وہ یسوع کو بھی اپنے اختیار میں لانا چاہتا تھا۔ اگر خدا کا بیٹا گناہ پر راغب ہو جاتا تو وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے بچانے کا اہل نہ رہتا۔ اس وقت روح یسوع کو جنگل میں لے گیا تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے، اور 40 دن اور 40 رات فاقہ کر کے آخر اسے بھوک لگی، اور آزمانے والے نے پاس آ کر اسے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو فرما کہ یہ پتھر روٹیاں بن جائیں۔ یسوع بھوکا تھا، لیکن اس نے ابلیس کی بات نہ مانی۔ وہ اپنے باپ کی مرضی کے خلاف کام نہیں کرتا تھا۔ وہ اپنی انسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اپنی لامحدود قوت استعمال نہیں کرتا تھا۔ شیطان کا مقابلہ کرنے کے لیے یسوع نے موسیٰ کی توریت سے حوالہ دیا۔ لکھا ہے کہ آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ اپنے احمقانہ غرور میں شیطان نے ایک بار پھر اس پاک ہستی کو آزمانے کی کوشش کی۔
پھر ابلیس اسے ایک اونچے پہاڑ پر لے گیا اور دنیا کی سب سلطنتیں اور شان و شوکت اسے دکھائی۔ اس نے کہا، اگر تو جھک کر مجھے سجدہ کرے تو میں یہ سب کچھ تجھے دے دوں گا۔ جب آدم نے گناہ کیا تو زمین پر حکومت کرنے کا اختیار نسل انسانی سے چھن گیا تھا۔ شیطان نے دنیا کی سلطنت چرا لی اور بادشاہ بن بیٹھا۔ اب جلال کا بادشاہ یہ سلطنت واپس لینے کے لیے زمین پر آیا تھا، مگر وہ یہ کام اس کے آگے سر جھکا کر نہیں کرے گا جسے وہ کچلنے آیا تھا۔ یسوع نے اسے کہا، اے شیطان دور ہو، کیونکہ لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور اسی کی عبادت کر۔ تب ابلیس یسوع کے پاس سے چلا گیا۔ شیطان نے کبھی کسی کو اس کی طرح نہیں آزمایا تھا، یعنی ایسے شخص کو جس میں گناہ کرنے کی خواہش یا گنجائش نہیں تھی۔ یسوع آدم اور اس کی نسل سے مختلف تھا۔ پہلا آدمی زمین سے یعنی خاکی تھا، دوسرا آدمی آسمانی ہے۔ آدم پہلا کامل انسان تھا، یسوع دوسرا کامل انسان تھا۔ جب شیطان نے آدم کو گناہ کرنے کے لیے آزمایا، آدم ہار گیا اور شیطان جیت گیا۔ جب شیطان نے یسوع کو گناہ کرنے کے لیے آزمایا، شیطان ہار گیا اور یسوع جیت گیا۔ پہلا آدم ہمیں شیطان یعنی گناہ اور موت کی بادشاہی میں لے گیا، دوسرا آدم ہمیں باہر نکالنے کے لیے آیا۔ یسوع کو گناہ پر آمادہ کرنے کی شیطان کی بیکار کوششوں کے بعد یسوع ناصرت میں واپس آیا، جہاں اس نے پرورش پائی تھی اور ایک بڑھائی کا کام کرتا تھا، اور اپنے دستور کے موافق سبت کے دن عبادت خانہ میں گیا۔ عبادت گاہ پرستش کا گھر تھی، جہاں ہر ہفتہ کے دن کتاب مقدس کو پڑھا اور سمجھا جاتا تھا۔ اس خاص ہفتہ کے دن یسوع ایک اعلان کرنے والا تھا، اور وہ پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا، اور یسایہ نبی کا تومار اس کو دیا گیا، اور اسے کھول کر اس نے اس مقام کو نکالا جہاں یہ لکھا تھا، خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ غریبوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں۔ یسوع نے نوشتوں میں سے ایک قدیم پیشن گوئی پڑھی جو مسیح بادشاہ کے متعلق تھی۔ وہ دنیا کو بتانے والا تھا کہ خدا کیسا ہے اور گناہ گاروں کو شیطان، گناہ، موت اور جہنم کی حکمرانی سے بچانے والا تھا۔ اور یسوع تومار بند کر کے اور اس خادم کو واپس دے کر بیٹھ گیا، اور جتنے عبادت خانہ میں تھے سب کی آنکھیں اس پر لگی تھی۔ وہ ان سے کہنے لگا کہ آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے پورا ہوا ہے۔ جب یسوع نے دعویٰ کیا کہ صحائف میں لکھی ہوئی نبیوں کی باتوں کو پورا کرنے کے لیے آسمان سے زمین پر آنے والا مسیح خود وہی ہے، تو اس پر یسوع کے ہمسایوں کا رد عمل کیا تھا؟ جتنے عبادت خانہ میں تھے ان باتوں کو سنتے ہی قہر سے بھر گئے، اور اٹھ کر اس کو شہر سے باہر نکالا اور اس پہاڑی کی چوٹی پر لے گئے جس پر ان کا شہر آباد تھا، تاکہ اسے سر کے بل گرا دیں۔ مگر وہ ان کے بیچ میں سے نکل کر چلا گیا۔ یسوع کی بادشاہت تھی۔ آدم کی گناہ آلودہ اور دم توڑتی نسل کے برعکس خدا کا ممسوعہ مسیح بادشاہ کامل اختیار رکھتا تھا۔ اس کی اجازت کے بغیر کوئی اسے چھو نہیں سکتا تھا، مگر وہ انہیں چھو سکتا تھا۔ نبیوں کے صحیفوں میں مسیح کا لقب ہے خدا کا بازو۔ یسوع کے معجزوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ زمین پر خدا کا بازو ہے۔ اس کے ہاتھ سے ایک بار چھو لینے یا منہ سے لفظ کہہ دینے سے بیمار اور مرتے ہوئے لوگ فوری اچھے ہو جاتے تھے۔ ایک بڑی بھیڑ
लंगड़ों, अंधों, गूंगों और बहुत से बीमारों को साथ लेकर उसके पास आई और उनको उसके पांव में डाल दिया और उसने उन्हें अच्छा कर दिया। नबियों की बातें पूरी हो रही थी। अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, कोढ़ी पाक साफ किए जाते हैं और बहरे सुनते हैं और मुर्दे जिंदा किए जाते हैं और गरीबों को खुशखबरी सुनाई जाती है। कोई ऐसी बीमारी ना थी जिसे यीशु अच्छा ना कर सकता था। अब एक कोढ़ी ने उसके पास आकर उसकी मिन्नत की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। तब यीशु ने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे छूकर कहा, मैं चाहता हूं तू पाक हो जा। जैसे ही उसने कहा, फील फोर उसका कोढ़ जाता रहा और वो पाक साफ हो गया। और सूरज डूबते वक्त वो सब लोग जिनके यहाँ तरह तरह के बीमारियों के मरीज थे उन्हें उसके पास लाए और उसने उनमें से हर एक पर हाथ रखकर उन्हें अच्छा किया। और बदरूहें भी चिल्लाकर ये कह करके तू खुदा का बेटा है बहुतों में से निकल गईं। लेकिन वो उन्हें झिड़कता और बोलने न देता क्योंकि वो जानती थी कि वो मसीह है। यीशु नहीं चाहता था कि बदरूहें उसके बारे में गवाही दें। जब उसने उस जगह आसमान और जमीन की बात की तो उन बुरे फरिश्तों ने उसके इख्तियार की गवाही दी। वो याद करके ही कांप गए थे जब उनको आसमान से फेंक दिया गया था। और अब तो वो जमीन पर इंसान की सूरत में रह रहा था। उनके आका की बादशाहत थरथराने लगी थी। जलाल के बादशाह ने उनकी बादशाहत पर हमला कर दिया था। जहां कहीं भी यीशु जाता शैतान कमजोर हो जाता था। जहां कहीं यीशु जाता गुनाह की लानत वहां से पसपा हो जाती थी। मौजज़ों के साथ साथ यीशु के पास एक पैगाम था। उसने कहा, वक्त पूरा हो गया है, खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है, तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। यीशु ने 12 लोगों को चुना कि वो उसके साथ सफर करें और उससे सीखें। उसके पैरोकारों में बहुत सी खवातीन भी थीं। वो खुराक और पैसे के जरिए यीशु और उसके शागिर्दों की मदद किया करती थी। जो लोग ईमान ले आते थे उनके लिए यीशु का बुलावा बहुत सादा था, मेरे पीछे हो ले। लेकिन उसका बुलावा महंगा भी था। जो कोई बाप या माँ को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है वो मेरे लायक नहीं, और जो कोई बेटे या बेटी को मुझसे ज्यादा अजीज रखता है वो मेरे लायक नहीं। चुनाचा यीशु के बहुत से शागिर्द माहीगीर थे। यीशु अक्सर गलील की झील के पास दिन गुजारता था। लोग दूरों नजदीक से उसके पास आते थे। वो फिर झील के किनारे तालीम देने लगा और उसके पास ऐसी बड़ी भीड़ जमा हो गई कि वो झील में एक कश्ती में जा बैठा और वहां से तालीम देने लगा। तमाम दिन तालीम देने के बाद एक बार यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, आओ पार चलें। वो पहले ही कश्ती में था और वो भीड़ को छोड़कर चल पड़े। लेकिन जल्द ही एक बड़ी आंधी चली। ऊंची लहरें यहां तक कश्ती पर आईं कि वो पानी से भर जाती थी। यीशु खुद पीछे की तरफ एक गद्दी सर पर रखे सो रहा था। उन्होंने उसे जगाया और चिल्लाकर कहा, ए उस्ताद, क्या तुझे फिक्र नहीं, हम डूब रहे हैं। यीशु ने उठकर हवा को डांटा और लहरों से कहा, साकत हो, थम जाओ। हवा फौरन थम गई और बड़ा अमन हो गया। फिर उसने उनसे कहा, तुम क्यों डरते हो? अब तक ईमान नहीं रखते? शागिर्द नहायत डर गए थे।
वो आपस में कहने लगे, ये कौन आदमी है? हवा और पानी भी उसका हुक्म मानते हैं। ये कौन आदमी है? उस सवाल का जवाब 1000 बरस कबले दाऊद बादशाह दे चुका था। वो हवास बाख्ता हो चुके थे। तब वो अपनी मुसीबत में खुदावंद से फरियाद करते हैं और वो उनको उनके दुखों से रिहाई बख्शता है। वो आंधी को थमा देता है और लहरें माकूफ हो जाती हैं। हवा और लहरों को सिर्फ बोलकर कौन रोक सकता है? वही आवाज जिसने उनको बनाया था। एक दिन 4 आदमी एक मफलूज को चारपाई पर उठाकर उसके घर तक लाए जहां यस्सु था। उन्होंने अंदर जाने के लिए रास्ता बनाने की कोशिश की, लेकिन कमरा इतना भरा हुआ था कि वो अंदर ना जा सके। बस उन्होंने छत पर चढ़कर कुछ ईंटें हटाईं और चारपाई को कमरे में यस्सु के सामने उतार दिया। उनका ईमान देखकर यस्सु ने मफलूज से कहा, बेटा, तेरे गुनाह माफ हुए। यस्सु जानता था कि उस आदमी की जरूरत सिर्फ चलना ही नहीं बल्कि उसके गुनाहों की माफी थी। मगर वहां फकीर जो बैठे थे वो अपने दिलों में सोचने लगे, ये क्या कहता है? ये कुफर है। सिर्फ खुदा गुनाह माफ कर सकता है। यस्सु को फौरन मालूम हो गया कि वो क्या सोचते हैं। उसने उनसे कहा, तुम क्यों अपने दिलों में ये बातें सोचते हो? आसान क्या है मफलूज से ये कहना कि तेरे गुनाह माफ हुए, या ये कहना कि उठ और अपनी चारपाई उठा और चल फिर। इसलिए कि तुम जानो कि इब्ने आदम को जमीन पर गुनाह माफ करने का इख्तियार है। फिर यस्सु ने मुड़कर मफलूज से कहा, उठ और अपनी चारपाई उठा और अपने घर चला जा। और वो आदमी उछल पड़ा, अपनी चारपाई उठाई और उन हक्के बक्के तमाशाइयों के बीच से बाहर निकल गया। वो सब हैरान हो गए और खुदा की तमजीद करके कहने लगे, हमने ऐसा कभी नहीं देखा। मजहब और गरूर ने शरीयत के उस्तादों की आंखें अंधी कर दी थी। उनके ख्यालात कुछ ऐसे हो गए थे, यस्सु, तुम कुफर कहते हो, तुम खुदा की तौहीन कर रहे हो, क्योंकि तुम गुनाह माफ करने का दावा करते हो, लेकिन खुदा सिर्फ गुनाह माफ कर सकता है। इनकी सोच सही थी, सिर्फ खुदा गुनाह माफ कर सकता है। लेकिन यस्सु के बारे में उनका फैसला गलत था। आपके ख्याल में यस्सु कौन है? क्या आपको उसके नाम का मतलब याद है? उसका मतलब है खुदावन नजात दहिंदा। एक फलस्तीनी शहर में जहां यस्सु ने तालीम दी थी, लोग इस नतीजा पर पहुंचे, हमने खुद सुन लिया और जानते हैं कि ये फिल हकीकत दुनिया का मुनज्जी है। यस्सु की हुक्मरानी तख्लीक के हर हिस्सा पर है, ताहम वो हर जगह ये नहीं कहता फिरा, मेरी परस्तिश करो, मैं खुदा हूँ, मैं खुदा हूँ। उसने सिर्फ वो काम किए जो फक्त खुदा कर सकता है और फिर वो नतीजा लोगों पर छोड़ देता था। अगले 2 वाकयात की बुनियाद पर आपके ख्याल में यस्सु कौन है? यस्सु नाइन नाम एक शहर को गया और उसके शागिर्द और बहुत से लोग उसके हमरा थे। और जब वो फाटक के नजदीक पहुंचा तो देखो एक मुर्दा को बाहर लेकर जा रहे थे।
وہ اپنی ماں کا اکلوتا بیٹا تھا اور وہ بیوہ تھی اور شہر کے بتیرے لوگ اس کے ساتھ تھے۔ اسے دیکھ کر خداوند کو ترس آیا اور اس نے اسے کہا مت رو۔ پھر اس نے پاس آ کر جنازہ کو چھوا اور اٹھانے والے کھڑے ہو گئے۔ اس نے کہا اے جوان، میں تجھ سے کہتا ہوں اٹھ۔ وہ مردہ اٹھ بیٹھا اور بولنے لگا اور یسوع نے اسے اس کی ماں کو سونپ دیا۔ سب پر دہشت چھا گئی اور خدا کی تمجید کرنے لگے۔ ایک دن یسوع 2 دکھی بہنوں مارتھا اور مریم کے گھر گیا۔ 4 دن پہلے ان کا بھائی لازر مر گیا تھا۔ مارتھا نے یسوع سے کہا اے خداوند، اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ یسوع نے اس سے کہا قیامت اور زندگی تو میں ہوں۔ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا، اور جو کوئی زندہ ہے اور مجھ پر ایمان لاتا ہے ابد تک نہ مرے گا۔ کیا تو اس پر ایمان رکھتی ہے؟ اس نے اس سے کہا ہاں اے خداوند، میں ایمان لا چکی ہوں کہ تو خدا کا بیٹا مسیح ہے جو دنیا میں آنے والا تھا۔ یسوع قبر پر آیا۔ وہ ایک غار تھا جس کے دہانے پر پتھر دھرا تھا۔ یسوع نے کہا پتھر ہٹاؤ۔ مارتا نے کہا اے خداوند، اس میں سے تو اب بدبو آتی ہے، کیونکہ اسے مرے تو 4 دن ہو گئے ہیں۔ پھر یسوع نے کہا کیا میں نے تجھ سے کہا نہ تھا کہ اگر تو ایمان لائے گی تو خدا کا جلال دیکھے گی؟ پس انہوں نے پتھر کو ہٹا دیا۔ یسوع نے بلند آواز سے پکارا اے لازر نکل آ۔ جو مر گیا تھا وہ کفن سے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے نکل آیا۔ یسوع نے ان سے کہا اسے کھول دو، اسے کھول کر جانے دو۔ پوری تاریخ میں صرف خداوند یسوع ہی وہ شخص ہے جو کہہ سکتا ہے قیامت اور زندگی میں ہوں۔ اس کے کام اس کی باتوں کی سچائی ثابت کرتے ہیں۔ بعض اوقات کئی دنوں تک ایک بڑا ہجوم یسوع کو گھیرے رہتا۔ اکثر وہ لوگوں کو ویران علاقوں میں ملتا جہاں وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے جاتا تھا۔ کبھی کبھی ہجوم کو بھوک لگ جاتی تھی۔ ایک دوپہر ایسا واقعہ ہوا جب 5000 سے زائد لوگ گلیل کی جھیل کے مشرقی پہاڑی علاقہ میں جمع تھے۔ پس یسوع نے اپنے ایک شاگرد فلپس سے کہا ہم ان تمام لوگوں کے کھانے کے لیے کہاں سے روٹیاں مول لیں؟ وہ فلپس کو آزما رہا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ کیا کرے گا۔ فلپس نے جواب دیا ان سب کو کھانا کھلانے کے لیے اچھی خاصی دولت چاہیے۔ پھر شمعون پترس کے بھائی اندریاس نے کہا یہاں ایک لڑکا ہے، اس کے پاس جوں کی 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، مگر یہ اتنے لوگوں میں کیا ہیں؟ یسوع نے حکم دیا ان لوگوں کو بٹھاؤ۔ پس وہ مرد جو تخمینہ 5000 تھے گھاس پر بیٹھ گئے۔ یسوع نے وہ روٹیاں لی اور خدا کا شکر کر کے
लोगों में बांट दी और उसी तरह मछलियों के साथ भी किया। उन्होंने सैर होकर खाया। अब इन टुकड़ों को जमा करो, यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, ताकि कुछ जाया ना हो। शुरू में इनके पास सिर्फ 5 रोटियां थीं, लेकिन रोटियों के टुकड़े जो खाने वालों से बच रहे थे, 12 टोकरियां बची। अगली सुबह उस हजूम के कुछ लोग यीशु को ढूंढ रहे थे। वो उसे बादशाह बनाना चाहते थे ताकि वो उनको रूमी जालिमों से बचाए और उन्हें ज्यादा खुराक दे। यीशु ने उनसे कहा, फानी खुराक के लिए मेहनत ना करो, बल्कि उस खुराक के लिए जो हमेशा की जिंदगी तक बाकी रहती है, जिसे इब्ने आदम तुम्हें देगा, क्योंकि खुदा बाप ने मुझे इसी मकसद के लिए भेजा है। जिंदगी की रोटी मैं हूं, जो मेरे पास आए वो हरगिज भूखा ना होगा, और जो मुझ पर ईमान लाए वो कभी प्यासा ना होगा। खाना कुछ मुद्दत तक आपको जिंदा रख सकता है, लेकिन सिर्फ खुदावंद यीशु आपको कुछ मुद्दत और अब्दियत के लिए हकीकी जिंदगी दे सकता है। सिर्फ मसीह ही कह सकता है, जिंदगी की रोटी मैं हूं। यीशु मजहबी उस्तादों की तरह नहीं था जो कहते थे, ये करो, ये ना करो, उन असूलों पर चलो, ये रास्ता है। सिर्फ यीशु ही कह सकता है, राह, हक और जिंदगी मैं हूं। यीशु उन नबियों से भी मुख्तलिफ था जिन्होंने अपने गुनाहों के लिए कुर्बानियां चढ़ाई और आने वाले मसीह के बारे में लिखा। यीशु ने कहा, गलत ना समझो कि मैं क्यों आया। मैं मूसा की शरीयत या नबियों की किताबों को मनसूख करने नहीं, बल्कि पूरा करने आया हूं। यीशु ने अक्सर अपने शागिर्दों को सिखाया कि अपने बादशाह के किरदार और जलाल को जाहिर करने के लिए आसमान की बादशाही के शहरियों को कैसे रहना चाहिए। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था, अपने पड़ोसी से मोहब्बत रख और अपने दुश्मन से अदावत। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानिंद ना बनो, क्योंकि वो पसंद करते हैं कि लोग उनको देखें। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाजा बंद करके अपने बाप से पोशीदगी में दुआ कर। बस तुम इस तरह दुआ किया करो, ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे। फिक्रमंद होकर ये ना कहो, हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे और क्या पहनेंगे, क्योंकि इन चीजों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है तुम इन सब चीजों के मोहताज हो। बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीजें भी तुमको मिल जाएंगी। झूठे नबियों से खबरदार रहो, जो तुम्हारे पास भेड़ों के भेष में आते हैं, मगर बातन में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। जो कोई मेरी बातें सुनता और उन पर अमल करता है, वो उस अक्लमंद आदमी की मानिंद है जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया। मींह बरसा, पानी चढ़ा और आंधियां चली और उसके घर पर टकरें लगी। लेकिन वो ना गिरा, क्योंकि उसकी बुनियाद चट्टान पर डाली गई थी। लेकिन जो कोई मेरी बातें सुनता है और उन पर अमल नहीं करता, वो उस बेवकूफ आदमी की मानिंद है जिसने अपना घर रेत पर बनाया। मींह बरसा और पानी चढ़ा और आंधियां चली, उसके घर पर टकराने लगी, उस घर को सदमा पहुंचाया और वो गिर गया। उस आसमानी उस्ताद की तरह कभी किसी ने कलाम नहीं किया।
یہودیوں کے استاد اور کاہن ہجوم کو یسوع کی باتیں سنتے دیکھ کر خوش نہیں تھے۔ وہ چاہتے تھے لوگ ان کی سنیں، اس کی نہیں۔ ایک دن سردار کاہنوں نے ہیکل کے پیادوں کو بھیجا کہ وہ یسوع کو گرفتار کریں، لیکن وہ ایسا نہ کر سکے۔ جب وہ واپس آئے تو کاہنوں نے ان سے پوچھا، تم اسے کیوں نہ لائے؟ پیادوں نے جواب دیا، انسان نے کبھی ایسا کلام نہیں کیا۔ حتیٰ کہ نبیوں نے بھی یسوع کی طرح باتیں نہیں کی۔ نبی شمعوں کی مانند تھے جنہوں نے تاریک دنیا میں روشنی کی چمکدار کرنیں پھیلائیں، لیکن مسیح آفتاب صداقت تھا۔ ایک بار جب سورج طلوع ہو جائے تو شمع کی ضرورت کسے ہوگی؟ یسوع نے کہا، دنیا کا نور میں ہوں، جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ یسوع وہ کلام ہے جس نے ابتدا میں کہا تھا، روشنی ہو جا۔ وہ جسمانی اور روحانی نور کا حتمی ذریعہ ہے۔ جب مسیح کے اپنے مشن کو پورا کرنے کا وقت نزدیک آیا تو وہ اپنے 3 شاگردوں پطرس، یعقوب اور یوحنا کو ایک اونچے پہاڑ پر لے گیا۔ وہاں ان کے سامنے اس کی صورت بدل گئی۔ اس کا چہرہ سورج کی مانند چمکا اور اس کی پوشاک نور کی مانند سفید ہو گئی۔ اسی وقت موسیٰ اور ایلیا یسوع کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ ایک نورانی بادل نے ان کو لپیٹ لیا اور اس بادل میں سے ایک آواز آئی، یہ میرا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ شاگرد یہ سن کر منہ کے بل گرے اور نہایت ڈر گئے، مگر یسوع نے پاس آ کر انہیں چھوا۔ اس نے کہا، اٹھو، ڈرو مت۔ جب انہوں نے آنکھ اوپر اٹھا کر دیکھا تو یسوع کے سوا کسی کو نہ دیکھا۔ اس روز شاگردوں نے جو کچھ دیکھا اسے کبھی نہ بھولے۔ بعد میں پطرس نے کہا، ہم نے اس کی عظمت کو دیکھا تھا۔ اور یوحنا نے کہا، وہ فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ لیکن اب بیٹے کا جلال اس کے جسمانی بدن میں پوشیدہ تھا۔ اب بادشاہ کے لیے اپنے مشن کو پورا کرنے کا وقت تھا۔ تین سال تک خداوند یسوع فلسطین میں سفر کرتے ہوئے بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ ظلم اٹھاتے شفا دیتا پھرا۔ عام لوگ اس سے پیار کرتے تھے، لیکن یروشلم کے مذہبی رہنما اس کو قتل کروانے کی سازش کر رہے تھے اور یسوع جانتا تھا۔ جب وہ دن نزدیک آئے کہ وہ اوپر اٹھایا جائے تو یسوع نے یروشلم جانے کی ٹھان لی۔ اگر آپ کو معلوم ہو جائے کہ شر پسندوں کا ایک گروہ دور شہر سے آپ کو گرفتار کرنے، تشدد کرنے اور ہلاک کرنے کی سازش کر رہا ہے تو کیا آپ وہاں جائیں گے؟ یسوع نے ایسا ہی کیا۔ اس وقت سے یسوع اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنے لگا کہ اسے ضرور ہے کہ یروشلم کو جائے اور بزرگوں، سردار کاہنوں اور فقیہوں کی طرف سے بہت دکھ اٹھائے اور قتل کیا جائے اور تیسرے دن جی اٹھے۔ شاگردوں کو ایسے بادشاہ کا انتظار نہیں تھا۔ ایک مصلوب مسیحا، یقیناً خدا اپنے چنے ہوئے کو ایسے دکھ اور ذلت نہیں سہنے دیتا۔ پس پطرس نے یسوع سے کہا، خدا نہ کرے یہ تجھ پر ہرگز نہیں آنے کا۔ یسوع نے پھر کر پطرس سے کہا، اے شیطان، میرے سامنے سے دور ہو، تو میرے لیے ٹھوکر کا باعث ہے۔ تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ انسان کی باتوں کا خیال رکھتا ہے۔ شاگرد چاہتے تھے مسیح ایک ایسا بادشاہ ہو جو رومی قابضین کو برباد کرے اور ایک نئی حکومت یروشلم میں قائم کرے۔ حتیٰ کہ جب وہ سفر میں تھے تو شاگرد آپس میں بحث کرنے لگے کہ خدا کی بادشاہی کا اعلیٰ ترین مقام کس کو ملے گا۔ پس یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ تمہارا خادم بنے،
जैसे इब्ने आदम इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए कि खिदमत करे और अपनी जान बतेरों के लिए फिदिया में दे। जमीन पर अपनी पहली आमद के वक्त मसीह सियासी हुकूमतों और जमीनी तख्त को फतह करने नहीं आया था, बल्कि वो शैतान को फतह करने और इंसानी दिलों पर हुकूमत करने आया था। इसलिए यीशु ने तालीम दी, खुदा की बादशाही तुम्हारे दरमियान है। लेकिन उससे पहले कि यह आसमानी बादशाह दिलों पर हुकूमत करता और बाद में तमाम जमीन पर दुनिया के गुनाहों का कर्ज अदा करना और मौत को शिकस्त देना जरूरी था। ये उसका मिशन था। सब कुछ मंसूबा के मुताबिक हो रहा था। जैसे ही खुदावंद यरूशलेम के नजदीक पहुंचा, उसने 2 शागिर्दों को एक काम के लिए भेजा। उसने उनसे कहा, सामने के गांव में जाओ, उसमें दाखिल होते ही एक गधी का बच्चा मिलेगा जिस पर कभी कोई आदमी सवार नहीं हुआ, उसे खोलकर यहाँ ले आओ। अगर कोई तुमसे पूछे ये गधी का बच्चा क्यों खोलते हो, तो यूं कह देना, खुदावंद को इसकी जरूरत है। बस वो गए और उनको गधी का बच्चा मिला जैसा यीशु ने कहा था, और वो बिला शुबा उसे खोल रहे थे। तो मालिकों ने उनसे कहा, इस बच्चे को क्यों खोलते हो? और शागिर्दों ने यूं कहा, खुदावंद को इसकी जरूरत है। वो उसको यीशु के पास ले आए और अपने कपड़े उस बच्चे पर डालकर यीशु को सवार किया। जब वो जा रहा था तो वो अपने कपड़े राह में बिछाते जाते थे, और जब वो शहर के नजदीक जैतून के पहाड़ की उतराई पर पहुंचा तो शागिर्दों की सारी जमात उन सब मौजज़ों के सबब से जो उन्होंने देखे थे खुश होकर बुलंद आवाज से खुदा की हम्द करने लगे। मुबारक है वो बादशाह जो खुदावंद के नाम से आता है, आसमान पर सुलह और आल में बाला पर जलाल। भीड़ में से बास फरीसियों ने कहा, ए उस्ताद, अपने शागिर्दों को ऐसी बातें करने से डांट दे। उसने जवाब दिया, अगर ये चुप रहें तो सड़क के पत्थर चिल्ला उठेंगे। कैसा अनोखा बादशाह है। बादशाह मसीह के आने से ना तो दारुल हुकूमत नरसिंगों की आवाज से गूंजा, ना जबरदस्त फौजें थी, ना ही वो आलीशान जंगी घोड़े पर सवार था। वो एक मामूली गधे, जवान गधे, बेऐब गधे पर सवार था, जो कि अक्सर दलत्ती मारता और चौकड़ियां भरता था। ऐसा जानवर जिसकी पीठ और कंधों पर सलीब का नुमाया निशान होता है, ज्यादा अहम ये कि ये वाहिद जानवर है जो ज़करिया नबी की बात पूरी कर सकता था, जो उसने 500 साल पहले लिखी थी। ऐ दुख्तरे यरूशलेम, खूब ललकार, क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। वो सादिक है और नजात उसके हाथ में है। वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। मसीह बादशाह ताकतवर जंगी घोड़े पर सवार क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वो लोगों को जालिम रोमियों से बचाने के लिए नहीं आया था। वो लोगों को उनके गुनाहों से नजात देने के लिए आया था। अगले चंद दिनों तक यीशु ने उसी हैकल में लोगों को तालीम दी जहां उसने बतौर एक लड़का अपने गहरे सवालों और दानिशमंदाना जवाबों से उल्मा को हैरान कर दिया था। हैकल के सरदारों का यह रवैया अब मुख्तलिफ था। हम नहीं चाहते कि यह हम पर बादशाही करे। बस उन्होंने यीशु पर उस उम्मीद से बड़े तबाहकुन सवालों के साथ हमला किया कि वो अवाम को उसके खिलाफ कर दें। वो उसकी ताक में लगे रहे और उन्होंने जासूस भेजे जो रास्तबाज बने हुए थे। उनकी कोशिश थी कि वो यीशु की कोई बात पकड़ें जो वो रोमी गवर्नर को बताएं ताकि यीशु को गिरफ्तार करें। वो कहने लगे, ए उस्ताद, हम जानते हैं कि तेरा कलाम और तालीम दुरुस्त है, तू किसी की तरफदारी नहीं करता, तू सच्चाई से खुदा की राह की तालीम देता है।
अब हमें बता, हमें कैसर को जजिया देना रवा है या नहीं? यीशु क्या जवाब देता? अगर वो कहता बादशाह को खराज दो, तो यहूदी राया उस पर सरकशी का इल्जाम लगाती। दूसरी तरफ अगर यीशु जवाब देता, नहीं, खराज अदा ना करो, रोमी हाकिम को पता चलेगा और वो उसको बागी करार देगा। उसने उनकी मक्कारी को मालूम करके उनसे कहा, 1 दिनार मुझे दिखाओ, इस पर किसकी सूरत और नाम की मोहर है? उन्होंने जवाब दिया, कैसर का। अच्छा, तो फिर उसने कहा, जो कैसर का है कैसर को, और जो खुदा का है खुदा को दो। वो लोगों के सामने उसके कौल को पकड़ ना सके, बल्कि उसके जवाब से ताज्जुब करके चुप हो रहे। बार बार मजहबी उस्तादों के मुख्तलिफ गिरोह यीशु को फंसाने की कोशिश करने लगे, लेकिन हर बार उसने उनको कामिल हिकमत से जवाब दिया। उस दिन से फिर किसी ने उससे सवाल करने की जुर्रत ना की। बेइज्जत करने के लिए लोग वहां से खिसक कर सरदार काहिन के साथ साजिश करने लगे कि यीशु को गिरफ्तार करके कत्ल कर दिया जाए। कैसा अंधापन था! वो काहिन जो मज़बा पर कुर्बानियां चढ़ाने के जिम्मेदार थे, उनको अंदाजा भी ना था कि वो जिस शख्स को कत्ल करना चाहते हैं वही हस्ती है जिसकी अलामत ये कुर्बानियां हैं। खुदा का ये खुफिया मंसूबा पूरा होने वाला था। कुर्बानियां गुजराने का सालाना त्यौहार था जो फसा कहलाता था। अगले रोज हजारों बर्रे ज़िबा होने वाले थे। अगरचा यीशु जानता था कि अगले रोज उसे भी मार डाला जाएगा, उसने वो शाम अपने शागिर्दों के साथ आखिरी खाना खाते हुए गुजारी। जब वो खा रहे थे, उस यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और उनको खाने के लिए दी। उसने प्याला भी आगे बढ़ाया। उसने उनको बताया कि ये तोड़ी हुई रोटी उनको उसके बदन की याद दिलाएगी और सुरख रस उस खून की याद दिलाएगा जो गुनाहों की माफी का एक नया अहद लाने के लिए बहाया गया। आधी रात को वो अपने शागिर्दों को गतसमनी नाम एक बाग में लाया। वहां उस दरपेश दहशत को जानते हुए उसने अपने बाप से दुआ की और फिर गोया मजहबी रहनुमाओं की एक कितार मुसल्ला लोगों के हजूम के साथ आ पहुंची। यीशु ने उनसे कहा, क्या मैं कोई खतरनाक इनकलाबी हूं जो तुम तलवारें और लाठियां लेकर मुझे पकड़ने निकले हो? मैं हर रोज हैकल में तालीम देता था, तुमने मुझे क्यों नहीं पकड़ा? मगर ये सब कुछ इसलिए हुआ कि नबियों के नविश्ते पूरे हों। उस पर सब शागिर्द उसे छोड़कर भाग गए। यीशु ने खुद को आदमियों के हवाला कर दिया जो उसको बांध कर सरदार काहिन के घर ले गए, जहां यहूदी हाकिम जमा थे। वहां बहुत से लोगों ने यीशु के हक में झूठ बोला। फिर सरदार काहिन ने बीच में खड़े होकर यीशु से पूछा, तू कुछ जवाब नहीं देता, ये तेरे खिलाफ क्या गवाही देते हैं? मगर यीशु खामोश रहा और कोई जवाब ना दिया। सरदार काहिन ने उससे फिर सवाल किया, क्या तू सतूदा का बेटा मसीह है? यीशु ने जवाब दिया, मैं हूं, और तुम इब्ने आदम को कादर मुतलिक की दाहिनी तरफ बैठे और आसमान के बादलों पर आते देखोगे। इस पर सरदार काहिन ने यह कहकर अपने कपड़े फाड़े, देखो तुमने अभी ये कुफ्र सुना है, अब हमको गुनाहों की क्या हाजत रही, तुम्हारी क्या राय है? उन्होंने फतवा दिया कि वो कत्ल के लायक है। तब बाज उस पर थूकने और उसका मुंह ढांपने और उसके मुक्के मारने और उससे कहने लगे, नबूवत की बातें सुना। प्यादों ने उसे तमाचे मार मार कर अपने कब्जा में कर लिया। यहूदी अदालत ने मौत का फतवा दे दिया, लेकिन उसे इस पर अमल करने का इख्तियार ना था।
ये सिर्फ रोमी अदालत के इख्तियार में था। सुबह का वक्त था जब दीनी हुक्मरान और बढ़ता हुआ हजूम यसू को सरदार काहिन के घर से लेकर यरूशलेम की गलियों में से होता हुआ रोमी गवर्नर पेंतस पिलातस के महल की तरफ चल दिया। मजबी रहनुमा चाहते थे कि पिलातस यसू को मरवा दे। वो फौरन यसू पर इल्जाम लगाने लगे, ये शख्स हमारे लोगों को बहका रहा है और उनसे कहता है रोमी हुकूमत को खराज मत दो, और अपने आप को मसीह बादशाह कहता है। यसू से पूछगिछ करने के बाद पिलातस सरकर्दा काहिनों और हजूम की तरफ मुड़कर कहने लगा, मैं इस शख्स में कुछ कसूर नहीं पाता। उन्होंने जवाब दिया, अगर ये मुजरिम ना होता तो हम उसे तेरे हवाला ना करते। पिलातस किला में फिर से दाखिल हुआ और यसू को बुलाकर उससे कहा, क्या तू यहूदियों का बादशाह है? तूने क्या किया है? यसू ने कहा, मेरी बादशाही इस दुनिया की नहीं। अगर मेरी बादशाही इस दुनिया की होती तो मेरे खादिम लड़ते ताकि मैं यहूदियों के हवाला न किया जाता, मगर अब मेरी बादशाही किसी दूसरी जगह की है। बस क्या तू बादशाह है? पिलातस ने कहा। यसू ने जवाब दिया, तू खुद कहता है कि मैं बादशाह हूं। मैं इसलिए पैदा हुआ और इस वास्ते दुनिया में आया कि हक पर गवाही दूं। जो कोई हक से है मेरी आवाज सुनता है। पिलातस ने पूछा, हक क्या है? यह कहकर वो यहूदियों के पास फिर बाहर गया और कहा, मैं उसका कुछ जुर्म नहीं पाता। लेकिन हजूम चिल्ला चिल्ला कर कहता रहा, उसको सलीब दे, सलीब। उसने तीसरी बार उनसे कहा, क्यों? उसने क्या बुराई की है? मैंने उसमें सजाए मौत की कोई वजह नहीं पाई। बस मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूं। मगर वो चिल्ला चिल्ला कर सर होते रहे कि इसे सलीब दी जाए, और उनका चिल्लाना कारगर हुआ। पिलातस जानता था कि यसू बेगुनाह है, लेकिन चूंकि वो मजहबी रहनुमाओं और उनके हजूम से डरता था, इसलिए उसने मसीह को सजाए मौत दी। पिलातस ने रोमी कानून के मुताबिक यसू को इंतहाई सख्त सजा दी, यानी बेदर्दी से मार पीट के बाद सलीब चढ़ा दिया गया। मुजरिमों को जिनको कोड़ों से मारा जाता था, उनमें धात के छोटे छोटे नोकीले टुकड़े जड़े होते थे। 700 साल पहले खुदावंद ने यसाया नबी से लिखने को कहा था, मैंने अपनी पीठ पीटने वालों के और अपनी दाढ़ी नोचने वालों के हवाला कर दी। मैंने अपना मुंह रुसवाई और थूक से नहीं छुपाया। अंजील हमें बताती है कि खुदावंद के कोड़े खाने के बाद क्या हुआ। गवर्नर के कुछ सिपाही यसू को अपने हेडक्वार्टर में ले गए और अपने सारे फौजी दस्ते को बुला लिया। उन्होंने उसके कपड़े उतरवाकर उसे अर्गवानी पोशाक पहनाई। उन्होंने लंबे नोकदार कांटों का ताज बनाकर उसके सर पर रखा और एक सरकंडा असा के तौर पर उसके दाएं हाथ में दिया। फिर वो उसके आगे घुटने टेक कर उसे ठट्ठों में उड़ाने लगे, ऐ यहूदियों के बादशाह, आदाब। और उसके ऊपर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सर पर मारने लगे। सिपाही उस कांटों के ताज का मतलब नहीं जानते थे जो उन्होंने यीशु के सर पर जड़ दिया था। कांटे उस लानत का हिस्सा थे जो आदम के गुनाह के सबब से जमीन पर की गई थी। जलाल का बादशाह हमारे गुनाहों की लानत उठाने आ चुका था, और जब वो उसका ठट्टा कर चुके थे तो चोगा उस पर से उतार कर फिर उसी के कपड़े पहनाए और उसे मसलूब करने को ले गए। दोनों आदि मुजरिमों को भी यीशु के साथ लेकर जाया गया। हर एक ने मंजिल तक अपनी अपनी सलीब उठा रखी थी। इस अजियतनाक हालत में चलते हुए रास्ता में रोमी सिपाहियों ने शमाली अफ्रीका के एक आदमी को मसीह की सलीब उठाने पर मजबूर किया। फिर वो यरूशलेम की पुरहजूम गलियों में से होते हुए शहर की फसील से बाहर गलगता नामी पहाड़ी पर चढ़ गए, जो कोहे मोरिया का शमाली हिस्सा है।
जहां तकरीबन 1900 साल पहले अब्राहम नबी ने कहा था, खुदा आप ही अपने वास्ते सौखनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। अब उस बर्रा के कुर्बान होने का वक्त आ पहुंचा था। हुकूमत की जानिब से सलीब देना जाना हमेशा से खौफनाक सजाए मौत थी। अजियत को मजीद शर्मनाक बनाने के लिए रोमी सिपाही सलीब या दरख्त पर हाथ और पांव में कील जड़ने से पहले अपने मुजरिम के कपड़े उतार कर बरहना कर देते थे। जब वो उस जगह पहुंचे जिसे खोपड़ी कहते हैं, तो वहां उसे मसलूब किया और बदकारों को भी, एक को दाहिनी और दूसरे को बाईं तरफ। यीशु ने कहा, ऐ बाप, इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और उन्होंने कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कुर्रा डाला। लोग खड़े देख रहे थे और सरदार भी ठट्ठे मार मार कर कहते थे, इसने औरों को बचाया। अगर ये खुदा का मसीह और उसका बरगजीदा है तो अपने आप को बचाए। अगर यीशु खुद को बचा लेता तो वह हमें नहीं बचा सकता था। हजूम को इस बात का अंदाजा नहीं था कि वो इन बातों को पूरा कर रहे हैं जो खुदावंद ने दाऊद नबी की मार्फत कही थी। वो मेरे हाथ और मेरे पांव छेदते हैं, वो मुझे ताकते और घूरते हैं। वो मेरे कपड़े आपस में बांटते हैं और कुर्रा डालते हैं। वो सब मुझे देखते हैं, मेरा मजाक उड़ाते हैं। वो मुंह चढ़ाते और सर हिला हिला कर कहते हैं, जबकि खुदावंद इससे खुश है तो वही उससे छुड़ाए। खुदा का मंसूबा नजात हर लिहाज से पूरा हो रहा था। उसी पहाड़ पर जहां अब्राहम नबी ने कहा था, खुदा खुद बर्रा मुहैया करेगा और यहोवा यरी खुदावंद मुहैया करेगा, खुदा ने खुद अपना बर्रा यीशु मुहैया कर दिया। क्या आपको याद है कि किस तरह मासूम बर्रे को मज़बा पर रखी लकड़ियों के ऊपर अब्राहम के कसूरवार बेटे के इफ्जी के तौर पर कुर्बान किया गया? और अब खुदा का बेगुनाह बेटा लकड़ी की सलीब पर आदम की कसूरवार नस्ल की खातिर इफ्जी के तौर पर कुर्बान किया जा रहा था। खुदा ने अब्राहम के बेटे को बचा लिया था, लेकिन उसने अपने बेटे ही को दरेग ना किया, बल्कि हम सब की खातिर उसे हवाला कर दिया। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आता था, उससे तुम्हारी खलासी फानी चीजों सोने चांदी से के जरिए नहीं हुई, बल्कि एक बेऐब और बेदाग बर्रे यानी मसीह के बेशकीमत खून से। खुदा की नजर में आपकी कदर इस हद तक है। खुदा के मंसूबा नजात को पूरा करने के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाह के बाइस आने वाली जिल्लत उठाई। वो हमारी जगह लानती बना। उसने वो सजा उठाई जिसके हम मुस्तहिक थे। जिस दिन आदम ने खुदा का कानून तोड़ा, तो खुदा ने बता दिया था कि एक दिन मसीह सांप का सर कुचलेगा। उसने शैतान से कहा था, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। उस कदीम पुरअसरार पेशन गोई ने जो यीशु की एड़ी पर शैतान के काटने के बारे में थी, पहले ही से इस दुख और जिल्लत से आगाह कर दिया था जो खुदा का बर्रा सलीब पर उठाने वाला था, जब वो हमारी खताओं के सबब से घायल किया गया। जिन्होंने यीशु को सलीब दिया, वो खुदा के मुखलसी के मंसूबे को नहीं जानते थे, जिसे जहान के सरदारों में से किसी ने ना समझा, क्योंकि अगर समझते तो जलाल के खुदावन को मसलूब ना करते।
کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ یسوع کی صلیب دو بدکاروں کے درمیان تھی۔ ان میں سے ایک اسے تانا دینے لگا، کیا تو مسیح نہیں؟ تو اپنے آپ کو اور ہم کو بچا۔ مگر دوسرے مجرم نے اسے جھڑک کر جواب دیا کہ کیا تو خدا سے بھی نہیں ڈرتا؟ حالانکہ ہم اسی سزا میں گرفتار ہیں، ہماری سزا تو واجب ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں۔ لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا۔ پھر اس نے کہا، اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ پہلا مجرم صرف اپنی جسمانی تکلیف سے نجات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اس نے سوچا ہی نہیں کہ اسے ایک منجی کی ضرورت تھی جو اس کی جگہ قربان ہو۔ دوسرے مجرم نے بھی مسیح کی توہین کی تھی، لیکن جیسے ہی موت کا سامنا ہوا اس کا دل تبدیل ہو گیا۔ اس کی خواہش تھی کہ خداوند اس کو شیطان کی بادشاہی سے نجات دے۔ وہ چاہتا تھا کہ اگر بادشاہ اسے قبول کر لے تو وہ خدا کی بادشاہی کا شہری بن جائے۔ یسوع کے جواب میں کوئی شک کی گنجائش نہ تھی۔ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ بعد میں اس شام دونوں مجرم مر گئے، ایک جہنم میں گیا اور دوسرا فردوس میں۔ یہ فرق کیسے ہوا؟ ایک نے منجی بادشاہ پر اپنا ایمان نہیں رکھا، دوسرے نے رکھا۔ دوپہر کا وقت ہے۔ یسوع کو صلیب پر 3 گھنٹے ہو چکے تھے۔ کالے بادل گر کر آئے، دن رات کی مانند تاریک ہو گیا۔ خوفزدہ تماشائی بکھر چکے تھے، پہاڑ پر گہری خاموشی چھا گئی تھی۔ تیسرے پہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر کہا، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ صلیب کے مذبح پہ لٹکے خدا کے ازلی ابدی بیٹے پر آسمانی خدا سے بچھڑنے کی دہشت طاری تھی۔ اس تاریکی کے دوران آدمیوں کی آنکھوں سے چھپا کر خدا نے ہمارے تمام گناہ لے کر اپنے بیٹے پر لاد دیے۔ یسوع آخری قربانی بن گیا، چنانچہ ماضی، حال، مستقبل کے گناہ یسوع پر لاد دیے گئے تھے۔ اس لیے آسمانی خدا کو اپنی نظر ہٹانی پڑی، کیونکہ اس کی آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ وہ بدی کو نہیں دیکھ سکتا۔ 3 طویل گھنٹوں کے لیے گناہ کے خلاف خدا کا قہر اپنی ہی سوختنی قربانی پر بھڑکتا رہا۔ جس طرح مذبح پر برہ کو قربان کیا جاتا، اسی طرح خدا کا برہ آسمان اور زمین اور خدا اور انسان کے مابین صلیب پر معلق تھا۔ لامحدود نے ہماری جہنم کی سزا کو باوقت خود پر لے لیا تاکہ ہمیں ابدیت میں وہ برداشت نہ کرنا پڑے۔ اس وقت وہ تمام ہوا۔ یسوع نے یہ جان کر کہ اس نے پرانے عہد نامے کی پیشن گوئیوں کو پورا کر دیا اور وہ سزا اٹھا لی جس کے مستحق گناہگار تھے، تو اس نے کہا، تمام ہوا، اور سر جھکا کر جان دے دی۔ اس وقت مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا اور زمین لرزی اور چٹانیں تھڑک گئی۔ صدیوں سے بروں کو مذبح پر ذبح کیا جاتا اور جلایا جاتا تھا۔ جب یسوع نے جان دی، خدا نے وہ پردہ پھاڑ دیا جس کے پیچھے خاص کمرہ چھپایا ہوا تھا، جہاں ہر سال گناہ ڈھانپنے کے لیے خون چھڑکا جاتا تھا۔
پردہ پھاڑنے سے خدا یہ اعلان کر رہا تھا، تمام ہوا، گناہ کا تمام قرض ادا ہوا، میرے برے نے دنیا کے گناہوں کی خاطر اپنا خون بہا دیا، اب میں کبھی گناہوں کے لیے جانوروں کا خون قبول نہیں کروں گا، میرا پیارا بیٹا آخری قربانی ہے، سب لوگ جو اس پر ایمان لاتے ہیں اس کے لیے آسمان کے دروازے کھلے ہیں۔ سات سو سال پہلے یسایہ نبی نے لکھا تھا، وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکاریوں کے باعث کچلا گیا، اسے مارا پیٹا گیا تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں، ہم سب بھیڑوں کی مانند بھٹک گئے، ہم میں سے ہر ایک نے خدا کا راستہ چھوڑا اور اپنی راہ کو پھرا، پھر خداوند نے ہم سب کی بدکاری اس پر لا دی۔ تمام ہوا۔ یسوع ناصری مر گیا، یہ یقین کرنے کے لیے ایک سپاہی نے اس کی پسلی میں بھالا مارا، خون اور پانی بہہ نکلا، شاگردوں کی امیدیں بھی دم توڑ گئی تھی، وہ سوچتے تھے کہ یسوع رومیوں کو کچلے گا اور زمین پر اپنی بادشاہی قائم کرے گا، شاگرد ابھی تک تیسرے دن جی اٹھنے کے اس وعدہ کو نہ سمجھتے تھے۔ مصلوب مجرموں کی لاشیں عموماً کچرے کے ڈھیر پر یا اجتماعی قبر میں شہر سے باہر پھینک دی جاتی تھی، لیکن یسوع کے بدن کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ 700 سال پہلے یسایہ نبی نے لکھا تھا، اس کی قبر بھی شریروں کے درمیان ٹھہرائی گئی اور وہ اپنی موت میں دولت مندوں کے ساتھ ہوا۔ خدا کا منصوبہ اپنے بیٹے کے لیے یہ تھا کہ وہ باعزت قبر میں دفن ہو۔ جب شام ہوئی تو یوسف نام ارمتیا کا ایک دولت مند آدمی آیا جو خود بھی یسوع کا شاگرد تھا۔ اس نے پلاطس کے پاس جا کر یسوع کی لاش مانگی، اس پر پلاطس نے دے دینے کا حکم دیا۔ ارمتیا کا یوسف اور اس کا دوست نیکودیمس یسوع کے خفیہ شاگرد تھے۔ یسوع کی موت سے پہلے وہ مذہبی رہنماؤں سے ڈرتے تھے، لیکن یسوع کو صلیب پر دکھ اٹھاتے دیکھ کر اب ان کا ڈر جاتا رہا تھا۔ پس انہوں نے یسوع کی لاش کو لے جا کر نہلایا اور ایک صاف مہین کتانی کپڑے میں لپیٹا اور تقریباً 35 کلو مر اس پر لگایا، جو اسی قسم کا قیمتی مسالہ تھا جو مجوسیوں نے بچہ یسوع کو دیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے لاش کو یوسف ہی کی نئی قبر میں رکھا، پھر اس کے دہانے پر ایک بہت بڑا پتھر لڑکا کر وہ گھر چلے گئے۔ یہ ایک شاہانہ تدفین تھی جو ایک بادشاہ کے شایان تھی۔ اگلے روز صبح مذہبی رہنماؤں، سردار کاہنوں اور فریسیوں نے پلاطس کے پاس جمع ہو کر کہا، خداوند، ہمیں یاد ہے کہ اس دھوکے باز نے جیتے جی کہا تھا، میں 3 دن بعد جی اٹھوں گا۔ پس حکم دے کہ تیسرے دن تک قبر کی نگہبانی کی جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے شاگرد آ کر لاش کو چرا لے جائیں اور لوگوں سے کہہ دیں کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا اور یہ پچھلا دھوکہ پہلے سے بھی برا ہو۔ پلاطس نے جواب دیا، جاؤ جہاں تک تم سے ہو سکے اس کی قبر کی نگہبانی کرو۔ پس وہ پہرے داروں کو ساتھ لے کر گئے اور پتھر پر مہر کر کے قبر کی نگہبانی کی۔ اسی دوران میں قبر کے اندر یسوع کے جسم کے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ جب آدم نے گناہ کیا تھا، موت ایک ظالم حکمران کی طرح نسل انسانی پر حکومت کر رہی تھی۔ اگر یسوع نے گناہ کیا ہوتا تو موت اس کے جسم کو گلا دیتی، بدبودار کر دیتی اور آہستہ آہستہ خاک میں ملا دیتی۔ لیکن 1000 سال پہلے داؤد نبی نے لکھا تھا، تو اپنے مقدس کو سڑنے نہ دے گا۔ جس نے کبھی گناہ نہیں کیا اس پر موت اور قبر کا کوئی اختیار نہیں۔
यीशु के मारे जाने और दफन होने के तीसरे दिन बाद इतवार की सुबह बहुत सी औरतें अकीदत के इजहार के लिए कब्र पर आईं। और देखो, अचानक एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लड़का दिया और उस पर बैठ गया। सिपाही बेहोश हो गए, लेकिन फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूं तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है। आओ, ये जगह देखो जहां उसका बदन पड़ा था, और जल्दी जाकर उसके शागिर्दों से कहो वो मुर्दों में से जी उठा है। वो कब्र से जल्द रवाना हो गई। वो बहुत खौफजदा थी, मगर बहुत ज्यादा खुश भी थी। वो शागिर्दों को ढूंढकर फरिश्ते का पैगाम देने को जल्दी से दौड़ी। जब वो जा रही थी, यीशु उनको मिला और उसने कहा, सलाम। उन्होंने पास आकर उसके कदम पकड़े और उसे सजदा किया। उसी दौरान पहरे वालों ने शहर में आकर तमाम माजरा सरदार काहिनों से बयान किया। सरदारों ने उनको बहुत सा रुपया रिश्वत देकर कहा, ये कह देना कि रात को जब हम सो रहे थे, उसके शागिर्द उसकी लाश को चुरा ले गए। लेकिन उनका झूठ सच को छुपा न सका। कब्र खाली थी। यीशु ने अपनी मौत से हमारे गुनाह का कर्ज चुका दिया था। दफन होकर यीशु मौत और पस्ती के घड़े में उतर गया था। जी उठकर यीशु मौत पर गालिब आया। अब वो कहता है, खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर हूं और जिंदा हूं। मैं मर गया था, देख अब्दुलबाद जिंदा रहूंगा, और मौत और आलम रवा की कुंजियां मेरे पास हैं। उन तमाम लोगों के लिए जो इस खुशखबरी पर ईमान लाते हैं, सिर्फ मौत एक दरवाजा है जो एक बादशाह के हजूर खुलता है, जो कहता है, चूंकि मैं जीता हूं, तुम भी जीते रहोगे। जी उठने के दिन यीशु बहुत से शागिर्दों के सामने जाहिर हुआ। सबसे पहले औरतों पर, फिर पतरस पर, और उसके बाद 2 मुसाफिरों पर। उसी दिन उनमें से 2 आदमी अमाउस के गांव की तरफ जा रहे थे, जो यरूशलेम के करीब 7 मील के फासले पर है। यीशु आप उनके नजदीक आकर उनके साथ हो लिया, लेकिन खुदा ने उन्हें उसको पहचानने ना दिया। उसने उनसे कहा, ये क्या बातें हैं जो तुम आपस में चलते चलते करते हो? वो लम्हा भर को रुके। उदासी उनके चेहरे से जाहिर थी। फिर एक ने, जिसका नाम क्लिपास था, जवाब दिया, तू यरूशलेम में अकेला शख्स है जो नहीं जानता कि इन दिनों में क्या क्या हुआ। यीशु ने पूछा, क्या हुआ है? मुसाफिरों ने उसे बताया कि किस तरह यीशु नासरी से इनकी उम्मीदें थीं कि वो मसीह है जो उनके दुश्मनों को फतह देगा, लेकिन उसे सलीब दे दिया गया और अब उसकी कब्र खाली है। ये बात समझ से बाहर है। फिर यीशु ने उनसे कहा, ऐ नादानो और नबियों की बातों को मानने में सुस्त एतकादो, क्या मसीह को ये दुख उठाकर अपने जलाल में दाखिल होना जरूरी ना था? फिर मूसा से और सब नबियों से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक में लिखी हुई थी, उनको समझा दी।
इतने में वो अमाउस के करीब पहुंच गए। सफर खत्म हो गया था। यीशु के ढंग से ऐसा मालूम हुआ कि वो आगे बढ़ना चाहता है, लेकिन उन्होंने उसकी मिन्नत की कि हमारे साथ रात रह, क्योंकि बहुत देर हो गई है। बस वो उनके साथ घर चला गया। जब वो खाना खाने बैठे तो उसने रोटी लेकर बरकत दी और तोड़कर उनको देने लगा। इस पर उनकी आंखें खुल गईं और उन्होंने उसको पहचान लिया और वो उनकी नजर से गायब हो गया। उन्होंने आपस में कहा कि जब वो राह में हमसे बातें करता और नविश्तों का भेद खोलता था तो क्या हमारे दिल जोश से ना भर गए थे। वो उछल पड़े और शागिर्दों को बताने के लिए जल्दी जल्दी वापस यरूशलेम लौट गए। खुदावंद जिंदा है, वो ही नजात दहिंदा है जिसका वादा सहाइफ में है। ये वही बर्रा है जिसकी तस्वीर हर कुर्बानी में दिखाई गई। वही खुदावंद है। आखिरकार नबियों का पैगाम लाजवाब साबित हुआ, कामिल और लाजवाब। ये इतवार की शाम थी। वहां दरवाजे जहां शागिर्द जमा थे बंद थे। अचानक यीशु कमरे के बीच में आकर खड़ा हुआ और कहा, तुम्हारी सलामती हो। और ये कहकर उसने अपने हाथों और पसली को उन्हें दिखाया। शागिर्द खुदावन को देखकर नहायत खुश हुए। तोमा यीशु के 12 शागिर्दों में से एक था। उस शाम वहां ना था। बाद में शागिर्दों ने उसे बताया कि हमने खुदावन को देखा है। मगर तोमा ने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हाथों के मैखों के सुराख न देख लूं और मैखों के सुराखों में अपनी उंगली न डाल लूं और अपना हाथ उसकी पसली में न डाल लूं, हरगिज यकीन न करूंगा। एक हफ्ता बाद जब उसके शागिर्द घर के अंदर थे और तोमा उनके साथ था, अगरचे दरवाजे बंद थे, यीशु ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा, तुम्हारी सलामती हो। फिर उसने तोमा से कहा, अपनी उंगली यहाँ डाल, मेरे हाथों को देख और अपना हाथ पास लाकर मेरी पसली में डाल। बेतकाद ना हो बल्कि तकाद रख। तोमा ने जवाब में उससे कहा, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। तब यीशु ने उससे कहा, तू तो मुझे देखकर ईमान लाया है। मुबारक है वो जो बगैर देखे ईमान लाए। आइंदा 40 दिनों तक खुदावंद वक्तन फोक्तन अपने पैरोकारों पर जाहिर होता रहा, उनसे बातें करता और फिर ओझल हो जाता था। यीशु का जी उठने वाला बदन दीवार से भी गुजर सकता था और ख्याल की रफ्तार से सफर कर सकता था। अगरचे वो पहला शख्स है जिसका जिस्म ऐसा है, मगर वो आखिरी शख्स नहीं। जिस तरह हम इस खाकी की सूरत पर हुए, उसी तरह हम आसमानी सूरत पर भी होंगे। क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की कयामत भी आई। और जैसे आदम में हम सब मरते हैं, वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। क्या आप जानते हैं कि आप एक बेबस गुनाहगार हैं और आपको खुदा की बादशाही में रहने का कोई हक नहीं? क्या आप ईमान रखते हैं कि खुदावन यीशु मसीह ने आपकी जगह आपके गुनाहों की खातिर जान दी और आपकी खातिर मौत को शिकस्त देकर जी उठा? अगर ऐसा है तो खुदा फरमाता है, अब तुम आदम में से नहीं रहे। खुदा आपको मसीह में रास्तबाज ठहराता है। एक दिन आपको भी तब्दील शुदा जिस्म मिलेगा, बिल्कुल यीशु जैसा, मगर उस पर कीलों के निशान ना होंगे। जो बादशाही आदम शैतान के हाथ में गंवा बैठा था, अबलीस और बदरूहों, हवाओं और लहरों, बीमारों और भूख, गुनाह और मौत पर अपने मुकम्मल इख्तियार से यीशु ने वापस ले ली। यीशु ने साबित किया कि वो मुख्तार कुल है। हत्ता कि जब मजहबी रहनुमाओं और सिपाहियों ने उसे गिरफ्तार किया, तशद्दुद किया, सलीब दिया, तो भी उसने उन्हें ये सब करने दिया। इसलिए अपने बाप के घर जाने से पहले खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा, आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूल कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो
کہ उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और यकीनन मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। यीशु ने अपने पैरोकारों से ये भी कहा, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। और अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो सब उससे जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। जी उठने के 40 दिन बाद यीशु अपने शागिर्दों को जमा करके यरूशलेम के बाहर जैतून के पहाड़ पर ले गया। शागिर्द जानना चाहते थे वो कब वापस आएगा। यीशु ने जवाब दिया, उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाजिल होगा तब तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया। और बदली ने उसे उनकी नजरों से छुपा लिया। उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे कि देखो 2 मर्द सफेद पोशाक पहने उनके पास आकर खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है उसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। फिर वो यरूशलेम को फिरे। उसी दौरान ऊपर आसमान पर वो वक्त था जब बादशाह को जलाल और इज्जत का ताज पहनाया गया। शानो शौकत रंगों, मौसीकी और जोशो खरोश का तसव्वुर करें। लाखों लाख फरिश्ते आपस में बातें कर रहे हैं। बादशाह घर आ रहा है मगर अब वो मुख्तलिफ दिखाई देगा। वो जिसने इंसान को खुदा की छवि पर बनाया अब वो हमेशा हमेशा के लिए इंसान की सूरत पर रहेगा। इस आसमानी शहर पर एक खामोशी तारी हो गई कि अचानक नरसिंगों की जोरदार आवाज से खामोशी का जोर टूटा और उसके बाद एक गूंजदार ऐलान हुआ, ए फाटको अपना सर बुलंद करो, ए अब्दी दरवाजो ऊंचे हो जाओ और जलाल के बादशाह को दाखिल होने दो। ये जलाल का बादशाह कौन है? खुदावंद जो कवि और कादर है, खुदावंद जो जंग में जोर आवर है। ये जलाल का बादशाह है। ये जलाल का बादशाह कौन है? खुदावंद कादर मुतलिक है, वही जलाल का बादशाह है। जोरदार तारीफ से आसमान में फाटकों के कुवाड़ पूरी तरह से खुल गए और फाते बर्रा जंगी जख्मों के निशान वाला इब्ने आदम यीशु अंदर दाखिल होता है। परस्तारों के हजूम में से होता हुआ वो बाप के तख्त के पास आ पहुंचा। फिर कर वो आदम की रिहाई पाने वाली नस्ल पर निगाह डालता है और बैठ जाता है। मिशन तमाम हुआ। बाद में आसमान के शहरियों ने अपने महबूब बादशाह के लिए नया गीत गाया, तू ही उस लायक है क्योंकि तूने ज़िबा होकर अपने खून से हर कबीला और अहले ज़बान और उम्मत और कौम में से खुदा के वास्ते लोगों को खरीद लिया। फिर फरिश्ते तख्त के गिरदा गिर्द जमा हो गए। वो खुदा की तमजीद करते और कहते थे, ज़बा किया हुआ बर्रा ही इज्जत और तमजीद और हम्द के लायक है। आज भी जमीन पर आदम की ज्यादातर औलाद शैतान की तबाह हाल बादशाही में गुनाह और मौत की तारीकी में असीर है।
لیکن آزادی مل سکتی ہے۔ یسوع نے مرنے، دفن ہونے اور جی اٹھنے سے یہ فیصلہ کن جنگ جیت لی ہے۔ سب ایمان رکھنے والوں سے وہ یہ کہتا ہے، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو، میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، جب سب کچھ تیار ہو جائے گا تو پھر آ کر تمہیں ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم ہو۔ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اسی طرح ایک دن جب یہ دنیا اپنی معمولی سرگرمیوں اور جھوٹے مذہب میں مصروف ہوگی، جلال کا بادشاہ زمین پر لوٹ آئے گا، لیکن نہ تو عام گدھے پر، نہ ہی لان تین اور کانٹوں کا تاج پہننے کے لیے۔ جی اٹھنے والے بادشاہ نے یوحنا کو آئندہ دنوں کے حالات دکھائے۔ میں نے آسمان کو کھلا ہوا دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے، اس پر ایک سوار ہے جو سچا اور عادل ہے، وہ راستی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے۔ اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی سی ہیں، اور اس کے سر پر بہت سے تاج ہیں، اور اس کا نام کلام خدا ہے۔ آسمان کی فوجیں سفید گھوڑوں پر سوار، سفید اور صاف مہین کتانی کپڑے پہنے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے ہیں۔ اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند۔ جب بادشاہ آئے گا تو آسمان سے بڑی آواز آئے گی، دنیا کی بادشاہی ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہوگی، اور وہ عبدالآباد بادشاہی کرے گا۔ بادشاہ کے دشمن اس کے سامنے پگھل جائیں گے، پھر وہ شیطان کو باندھے گا اور اس دنیا کو دکھائے گا کہ راست باز حکومت کیسی ہوتی ہے۔ تب زمین پر بہترین وقت ہوگا، اور خداوند ساری دنیا کا بادشاہ ہوگا۔ اس روز ایک ہی خداوند ہوگا اور اس کا نام واحد ہوگا۔ عدالت کے دن خداوند یسوع منصف ہوگا۔ وہ آگ کے سے شعلہ جیسے تخت پر بیٹھ گیا، جس کے پہیے آگ کی مانند تھے، ایک آتشی دریا اس کے حضور سے جاری تھا۔ لاکھوں لاکھ فرشتے اس کی خدمت میں حاضر تھے، اور لاکھوں لاکھ اس کے حضور کھڑے تھے۔ عدالت ہو رہی تھی اور کتابیں کھلی تھی۔ شیطان اور اس کی تاریکی کی بادشاہی آگ اور گندھک کی جھیل میں ڈالی جائے گی۔ آخرکار سانپ کا سر ہمیشہ کے لیے کچل دیا جائے گا۔ نور کی بادشاہی کی بندشوں کے لیے خدا ایک نیا آسمان، ایک نئی زمین بنائے گا۔ وہ اس کے لوگ ہوں گے، اور خدا آپ ان کے ساتھ رہے گا اور ان کا خدا ہوگا۔ وہ ان کی آنکھوں سے سب آنسو پونچھ دے گا۔ اس کے بعد نہ تو موت رہے گی اور نہ ماتم رہے گا۔ بلا آخر
اپنے بادشاہ سے پیار کرنے والوں کی دعا ہمیشہ کے لیے مان لی جائے گی۔ تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ کیا آپ کی دعا بھی یہی ہے؟ کیا آپ نے جلال کے بادشاہ کو سجدہ کیا؟ کیا وہ آپ کا بادشاہ ہے؟ كم أنت عظيم